अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर भट्ट। दोस्तों, पाकिस्तान ने इंडियन कठपुतली आईसीसी को ख़त्म करने का मुतालबा कर दिया है। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने आईसीसी की जगह नई क्रिकेट गवर्निंग बॉडी बनाने का मुतालबा कर दिया है। इनका कहना है कि जेंटलमैन गेम के स्पिरिट जिंदा रखने में आईसीसी मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। आईसीसी जनूबी एशिया में इंडियन सियासी मकासद के हाथों यरगमाल बन चुकी है और इसमें किसी को कोई शक ही नहीं कि आईसीसी की डोरें मुंबई में बैठा भारतीय क्रिकेट बोर्ड हिलाता है। इसलिए आईसीसी का कोई भी फैसला इंसाफ की बजाय इंडियन मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता हमें नजर आता है। पाकिस्तान की जानिब से आईसीसी की जगह नई गवर्निंग बॉडी के मुतालबे ने क्रिकेट की सियासत में जल्जला बर्पा कर दिया है। ये मुतालबा किसी जज्बाती रद्द-ए-अमल का नतीजा नहीं बल्कि बरसों से जारी नाइंसाफियों, दोहरी पॉलिसियों और खुले तासुब के खिलाफ एक फितरी बगावत है। हकीकत यह है कि आईसीसी अपनी अखलाकी हैसियत, इंतजामी वक़ार और गैर जानिबदारी खो चुका है। इसलिए ये मुतालबा इंतहाई मुनासिब है कि अब आईसीसी की गंदी सियासत से क्रिकेट की जान छुड़ा दी जाए। दोस्तों, क्रिकेट को जेंटलमैन गेम कहा जाता है, मगर आईसीसी ने इस लक़ब को मजाक बनाकर रख दिया है। कवानीन सबके लिए बराबर होने चाहिए, मगर अमली मैदान में ये असूल सिर्फ कमज़ोर ममालिक पर नाफिज होते हैं। इंडिया जैसे ताकतवर बोर्ड के लिए असूल नरम और सजाएं अलामती हैं। ये दोहरा मेयार महज बद इंतज़ामी नहीं बल्कि खुली जानिबदारी का सबूत है। जनूबी एशिया में क्रिकेट की सियासत एक हकीकत है, मगर आईसीसी ने खुद को इस सियासत के सामने बेबस नहीं बल्कि सरेंडर कर दिया है। इंडियन बोर्ड के माली और सियासी असर और सूख के सामने आईसीसी ने अपनी खुद मुख्तारी गिरवी रख दी है। फैसले खेल की बेहतरी के लिए नहीं बल्कि इंडिया की मर्जी के मुताबिक होते हैं। शेड्यूलिंग से लेकर टूर्नामेंट्स की मेजबानी तक हर जगह एक ही हाथ की झलक नजर आती है और वो है इंडियन हाथ। इंडियन हाथ ने क्योंकि हाथ में सोने की छड़ी पकड़ रखी है। सोने की इस छड़ी ने आईसीसी को मुकम्मल तौर पर मुतासब बना रखा है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ आईसीसी का हालिया सलूक इस तासुब की ताज़ा तरीन मिसाल है। जब जब इंडिया ने पाकिस्तान के साथ खेलने से इनकार किया, आईसीसी ने आंखें बंद कर ली। इंडियन बोर्ड ने हमेशा हुकूमती इजाजत ना मिलने का बहाना बनाया। आईसीसी ने हमेशा ये बहाना तस्लीम किया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी हुकूमत ने इंडिया के साथ खेलने की इजाजत नहीं दी। आईसीसी इसे मानने को तैयार नहीं, उल्टा पाकिस्तान को संगीन नताइज की धमकियां दी जा रही हैं। अगर हुकूमती हुक्म पर अमल बोर्ड पर लाजिम है तो फिर ये असूल सिर्फ इंडिया के लिए दस्तयाब क्यों है? पाकिस्तान के फैसले को इस असूल पर क्यों नहीं परखा जाता? पाकिस्तान ने आईसीसी की इस नाइंसाफी के खिलाफ ऐलान जंग किया है। पाकिस्तान ने दो टोक अंदाज में वाज़िया कर दिया है कि असूल अगर है तो सबके लिए और अगर नहीं तो फिर किसी के लिए भी नहीं। अगर आईसीसी ने इंडिया के इनकार पर तमाशाई बनना है तो पाकिस्तान के इनकार पर भी इसे सिर्फ तमाशा ही देखना पड़ेगा। आईसीसी का सबसे बड़ा जुर्म यह है कि इसने खेल को खेल नहीं रहने दिया। इसने इंडिया के प्रेशर में क्रिकेट को ताकत, पैसे और सियासी दबाव का खेल बना दिया है। इसने इंडिया की इलाकाई सियासत और इसके बयानिए को आलमी क्रिकेट के फैसलों पर असरअंदाज होने दिया है। ये वो मुकाम है जहां एक इंटरनेशनल बॉडी गैर जानिबदारी छोड़कर एक फ्री की वकील बन गई। यही वो लम्हा होता है जब इदारे अपनी अहमियत खो देते हैं। टूर्नामेंट्स की गैर मुनसिफाना तकसीम, ब्रॉडकास्टिंग रेवेन्यू की जानिबदाराना तकसीम और मैचों के शेड्यूल में भी इंडिया को खुश करने की पॉलिसी है। ये सब सबूत हैं कि आईसीसी इंडिया की कठपुतली बनकर रह गई है। आईसीसी इस बात का जवाब नहीं दे सका कि इंडियन प्रीमियर लीग के दौरान अहम इंटरनेशनल सीरीज क्यों नहीं शेड्यूल की जाती। बीबीएल हो या पीएसएल, सीपीएल हो या बीपीएल, हर मुल्क की लीग के दौरान इंटरनेशनल मुकाबले जारी रहते हैं। आखिर क्या वजह है कि आईसीसी आईपीएल के दौरान कोई बड़ी सीरीज रखने की जुर्रत नहीं करती? क्या इसके बाद भी कोई शक रह जाता है कि आईसीसी दरअसल इंडियन क्रिकेट बोर्ड की दुबई ब्रांच है? सिर्फ ये ही नहीं, कोड ऑफ कंडक्ट के खिलाफ वर्जियों पर सजाओं का निज़ाम भी तमाशा बनकर रह गया है। कमज़ोर टीमें मामूली खिलाफ वर्जी पर कड़ी सजाओं का सामना करती हैं। ताकतवर बोर्ड्स के मामले में तहकीकात दब जाती हैं, फैसले मौखर हो जाते हैं या फाइलें अलमारियों में दफन कर दी जाती हैं। शफाफियत का नारा सिर्फ प्रेस रिलीज तक महदूद है। इसलिए पाकिस्तान की नई गवर्निंग बॉडी का मुतालबा दरअसल क्रिकेट की बका की आवाज़ है। क्रिकेट को एक ऐसा निज़ाम दरकार है जो वाकई आलमी हो, जिसमें वोट, वसाइल और मौके मुनसिफाना हो, जहाँ फैसले कानून, शवाहिद और खेल की रूह के मुताबिक फैसले किए जाए, ना कि माली दबाव और सियासी इशारों पर। अगर आईसीसी खुद को दुरुस्त नहीं कर सकती तो इसे बदलना नागुज़ीर है। ये खेल से मोहब्बत करने वालों का हक है। आईसीसी को ये समझ लेना चाहिए कि इदारे ताकत से नहीं, एतमाद से जिंदा रहते हैं और एतमाद इस वक्त खत्म हो जाता है जब गैर जानिबदारी का लिबादा उतार कर खुली जानिबदारी इख्तियार कर ली जाए। आज क्रिकेट को एक ऐसे आलमी फोरम की जरूरत है जो वाकई जेंटलमैन गेम की रूह की हिफाजत करे, वरना तारीख गवाह है कि जो इदारे अपने मकसद से गद्दारी करें वो खुद तारीख बन जाते हैं।
دوستوں ثابت ہو چکا کہ آئی سی سی اپنی اخلاقی ساکھ، انتظامی وقار اور عالمی اعتماد سب کھو چکی ہے۔ اگر اصلاح ممکن نہیں تو متبادل ناگزیر ہے۔ کرکٹ کسی ایک ملک یا بورڈ کی جاگیر نہیں، یہ ایک عالمی کھیل ہے اور اسے ایک حقیقی عالمی نگہبان چاہیے، ابھی اور اسی لمحے۔ دوستو پاکستان نے اس مرتبہ انڈیا اور آئی سی سی کے گٹھ جوڑ کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی ٹھان لی ہے، اس لیے اس نے انڈیا کے خلاف کیس تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ پاکستان دراصل برسوں سے اس ناانصافی کا سامنا کر رہا ہے، جس کی جڑیں 2014 سے 2023 کے درمیان شیڈول کی گئی 7 دو طرفہ سیریز میں ملتی ہیں۔ ان میں سے 2 سیریز پاکستان میں ہونا تھیں، مگر انہیں کبھی کھیلنے ہی نہیں دیا گیا۔ انڈین بورڈ نے ہر بار بھارتی حکومت کی اجازت نہ ملنے کا بہانہ بنا کر اپنے معاہدے کی خلاف ورزی پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی۔ آئی سی سی نے اس بہانے کو بغیر کسی جانچ کے قبول کر لیا۔ پاکستان کے پاس اس معاملے میں محض اخلاقی نہیں بلکہ ٹھوس قانونی بنیادیں بھی موجود ہیں، اس لیے پاکستان انڈیا کے خلاف 18 ارب روپے ہرجانے کا مقدمہ دوبارہ کھول سکتا ہے۔ یہ مقدمہ دوبارہ کھولنے کا امکان کسی جذباتی رد عمل کا نتیجہ نہیں۔ اگر معاہدہ بے معنی ہے، اگر وعدے محض کاغذی ہیں، تو پھر عالمی گورننس کا ڈھانچہ خود ایک دھوکہ ہے۔ اس لیے اگر پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھارت کے خلاف T20 ورلڈ کپ کا میچ نہ کھیلنے پر سزا دیتی ہے تو یہ فیصلہ محض ایک انتظامی قدم نہیں ہوگا، بلکہ عالمی کرکٹ کی تاریخ میں جانبداری اور طاقت کے ناجائز استعمال اور کھلے گٹھ جوڑ کی ایک بدنما مثال بن کر ابھرے گا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب آئی سی سی کے نام نہاد غیر جانبداری کا پردہ مکمل طور پر چاک ہو جائے گا۔ یہاں سوال یہ نہیں کہ ایک میچ کھیلا جائے یا نہیں، سوال یہ ہے کہ کیا قوانین سب کے لیے برابر ہیں؟ انڈیا کے معاملے میں جواب ہمیشہ نہیں رہا ہے۔ جب بھارت کھیلنے سے انکار کرے تو اسے سیاسی مجبوری قرار دیا جاتا ہے، جب پاکستان اصولی موقف اپنائے تو اسے عدم تعاون کہہ کر سزا کی دھمکی دی جاتی ہے۔ یہی دوہرا معیار آئی سی سی کی ساکھ کو زمین بوس کر چکا ہے۔ T20 ورلڈ کپ جیسے عالمی ایونٹس میں بھی یہی تعصب جھلکتا ہے۔ اگر آئی سی سی پی سی بی کو سزا دیتی ہے تو پاکستان کے پاس انٹرنیشنل کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کے سوا کوئی رستہ نہیں بچے گا۔ یہ قدم اس بات کی واضح علامت ہوگا کہ کرکٹ کے معاملات اب کھیل کے میدان سے نکل کر قانونی جنگ تک پہنچ چکے ہیں۔ اس کی ذمہ داری براہ راست آئی سی سی پر عائد ہوتی ہے۔ ایک عالمی ادارہ جب اپنے ہی قوانین کی پاسداری چھوڑ دے تو ریاستیں اور بورڈز اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے متبادل راستے تلاش کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ آئی سی سی کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ادارے طاقتور بورڈز کے سہارے نہیں، اصولوں کے دم پر زندہ رہتے ہیں۔ آج یہ ادارہ اپنی اخلاقی حیثیت کھو چکا ہے۔ اس کا نظام متعصب، اس کی پالیسی سازی جانبدار اور اس کی خاموشی مجرمانہ ہے۔ بھارت کے ساتھ غیر اعلانیہ اتحاد نے اسے ایک عالمی گورننگ باڈی کی بجائے علاقائی مفادات کا کلب بنا دیا ہے۔ یہ گٹھ جوڑ کرکٹ کے لیے زہر قاتل ہے۔ اگر آج اسے چیلنج نہ کیا گیا تو کل ہر کمزور بورڈ اسی ناانصافی کا شکار ہوگا۔ پاکستان کا سخت موقف دراصل کرکٹ کی بقا کی جدوجہد ہے، ایک ایسی جدوجہد جو یہ کہتی ہے کہ کھیل معاہدوں، قوانین اور برابری کے اصولوں پر چلتا ہے، نہ کہ سیاسی دباؤ اور مالی بلیک میلنگ پر۔ اگر آئی سی سی نے انصاف کی بجائے طاقت کا ساتھ دیا تو وہ خود اپنی قبر کھو دے گی۔ تاریخ میں اس کا نام ایک ایسے ادارے کے طور پر لکھا جائے گا جس نے کرکٹ کی روح بیچ دی۔ پاکستان کا قانونی اور اسٹریٹجک محاذ اسی ناانصافی کے خلاف ایک آخری مگر ضروری قدم ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جب دنیا کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ کرکٹ کے ساتھ کھڑی ہے یا اس کے گٹھ جوڑ کے ساتھ۔ اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ انڈیا کس طرح کرکٹ کی روح کو زخمی کر رہا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان فاصلے کیسے کم ہو رہے ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔